कोरोना की हलाकत खेजी में इजाफा, 48 रोज में 53 शहरी जान की बाजी हार गए। मजमूई तौर पर 1820 लाहौरी वायरस में मुबतला। पंजाब भर में 83,000 के करीब तशखीसी टेस्ट। मुसद्दिका मरीज 6,340, अमवात बढ़कर 106। तशवीशनाक हालत में मुबतला मरीज 27, सेहतयाबी पर 1,850 अस्पतालों से डिस्चार्ज होकर घरों को चले गए। धर्मपुरा गुरिस्तान कॉलोनी की एक ही गली से कोरोना के 15 केसेस रिपोर्ट हुए। मुतासरीन में 5 ख्वातीन, 2 बच्चे और 8 मर्द शामिल। मुतासर ख्वातीन और बच्चों को मेयो अस्पताल, मर्दों को एक्सपो सेंटर मुंतकिल कर दिया गया। इंतजामिया ने गली नंबर 9 को सील कर दिया। उधर सोशल सिक्योरिटी शाहदरा की लेडी डॉक्टर की फैमिली भी कोरोना वायरस का शिकार हो गई। मुतासरीन को सोशल सिक्योरिटी अस्पताल मुंतकिल करने के अहकाम जारी कर दिए गए। कोरोना वबा के खिलाफ हुकूमती दावे बेनकाब। करोड़ों के अखराजात के बावजूद नाकिस इंतजामात की कली खुल गई। म्यू अस्पताल के आइसोलेशन वार्ड में चूहों और लाल बेग की बहुतात। दाखिल ख्वातीन और बच्चों को इन्फेक्शन का खतरा। इफ्तारी के इंतजामात ना होने की भी शिकायत। वज़ीर आला उस्मान बुज़दार का एक्सपो अस्पताल वाकये पर नोटिस। सेक्रेटरी सेहत को गफलत के जिम्मेदारों के खिलाफ तादीदी कार्रवाई का हुक्म। वज़ीर आला ने फौरी तौर पर मरीजों को बेहतर इलाज मुआवजे की सहूलत और मियारी खाना फराहम करने की हिदायत जारी कर दी। सेहत के मंसूबा साजों की नाकिस क्लिनिक्स के डॉक्टर अमला भी कोरोना ड्यूटी पर तायुनात। टीचिंग अस्पतालों में संगीन मर्ज का इलाज मुअत्तल होकर रह गया। 1.5 माह से PCR लेबोरेटरी को भी कोरोना टेस्टों के लिए मुख्तस कर दिया गया। हेपेटाइटिस के मरीज तशखीसी टेस्टों से भी महरूम हो गए। सेक्रेटरी हेल्थ से मुजाकरात कामयाब। ग्रैंड हेल्थ अलायंस ने 15 रोज से जारी धरना खत्म कर दिया। पंजाब हुकूमत की ग्रैंड हेल्थ अलायंस को बरतरफ यंग डॉक्टर्स को 2 हफ्ते में बहाल करने, हिफाजती किट्स की दस्तियाबी, तमाम डॉक्टर्स, नर्सेज और पैरामेडिक्स की कोरोना स्क्रीनिंग करवाने की हिदायत। महकमे खुराक ने फ्लोर मिल्स को सरकारी गंदम फराहमी का कोटा बंद कर दिया। फ्लोर मिल्स ने गला मंडियों से गंदम खरीद कर पिसाई शुरू कर दी। 20 किलो आटे का थैला 20 रुपए तक महंगा होने का खदशा। सरकारी सतह पर 13 रुपए इजाफे का नोटिफिकेशन जारी किया जाएगा। चीफ सेक्रेटरी से गौहर एजाज की सरबराही में एक्टमा के वफ की मुलाकात। ग्रुप लीडर गौहर एजाज ने चीफ सेक्रेटरी जवाद रफीक मलिक को सनअतों के मसाइल से आगाह किया। चीफ सेक्रेटरी की वफ को मसाइल के हल की यकीन दहानी। चीफ सेक्रेटरी पंजाब जवाद रफीक मलिक ने एक्टमा को सनअतें खोलने की इजाजत दे दी। सेक्रेटरी इंडस्ट्री को फौरी वर्किंग पेपर तैयार करने की हिदायत। जुज़वी लॉकडाउन का 29वां रोज। 9 मई पर सरकारी इदारों में तातील के सबब सड़कों पर सन्नाटे। माह सयाम के पहले जुमे नाकों पर इजाफी सिक्योरिटी तायुनात। डबल सवारी की खिलाफ वर्जी पर सख्त कार्रवाई की हिदायत। अहकामात की खिलाफ वर्जी पर अब तक 7,400 के करीब गाड़ियां थानों में बंद की जा चुकी हैं। गाजी रोड पर घोरक धंधा। पुलिस एहलकार खुद ही कोरोना SOPs पामाल करने लगे। दुकानदारों ने पैसे लेकर दुकानें खुलवाने वाले 4 एहलकारों को रिश्वत की रकम समेत घेर लिया। ताजिरों का पुलिस पर बगैर अदायगी कारोबार करने वालों को धमकाने का इल्जाम। महलों में चिरागा, मेहनत कशों की दुनिया काली। हुकूक के तहफ्फुज़ का दावा सिर्फ जुबानी जमा खर्च से आगे ना बढ़ सका। 50 लाख फैक्ट्री मुलाजमीन में से सिर्फ 5 लाख सोशल सिक्योरिटी से मुस्तफी। फैक्ट्री इंस्पेक्शन पर पाबंदी से कम उजरत के कानून पर अमल दरामद मजाक बन गया। रवा माली साल तरक्याती बजट का सिर्फ आधा इस्तेमाल। 350 में से सिर्फ 167 अरब खर्च किए जा सके। महकमे माहौलियाती आलूदगी की 0 अखराजात, 7-0 कारकर्दगी। सड़कों की तामीर पर मख्तस 42 अरब में से 30, स्कूल एजुकेशन पर 34 अरब में से 24 अरब खर्च किए जा सके। फंड कटौती प्रोग्राम का ऑरेंज लाइन ट्रेन को भी झटका। 40 करोड़ रोकने से 12 जिली स्कीमों की रवा माली साल तकमील के इम्कान खत्म। 11 स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स, 1 मोरिया पुल, 3 सड़कों की तामीर और शाहकाम चौक फ्लाई ओवर का मनसूबा भी मुअत्तल कर दिया गया। वासा में माली बहरान। पंजाब हुकूमत ने 222 करोड़ सब्सिडी की आखिरी किस्त 55 करोड़ जारी कर दी।
صارفین سے وصولی نہ ہونے کے سبب بجلی بلوں کی ادائیگی میں بھی مشکلات کا سامنا. اتھارٹی نے حکومت سے 70 کروڑ سبسڈی کی مزید ڈیمانڈ کر رکھی ہے. کانسٹیبل سے ہیڈ کانسٹیبل میں ترقیوں میں مبینہ طور پر گھپلوں کا انکشاف. آئی جی آفس نے رواں سال ترقی پانے والوں کا ریکارڈ طلب کر لیا. سی سی پی او سمیت دیگر ضلعی افسران سے ترقی نہ پانے والوں سے متعلق تفصیلی رپورٹ مانگ لی گئی. برکی ہڈیارہ میں گندم کے گوداموں پر چھاپا. ذخیرہ کی گئی 4800 گندم کی بوریاں برامد کر لیں. اے سی کینٹ مرضیہ سلیم نے تحویل میں لی گئی گندم کی بوریاں خریداری مرکز بھجوا دیں. ادھر ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر ریونیو اصغر جویا اے سی نصر اللہ رانجھا نے 5000 گندم کے بیگز تحویل میں لے لیے. پنجاب کابینہ میں تبدیلی کی لہر جلد متوقع. کارکردگی نہ دکھانے والے 5 وزراء کو گھر بھیجنے کا قوی امکان. ناقص کارکردگی کے حامل وزراء کو کابینہ سے ہٹانے کا معاملہ 1 سال سے موخر ہوا ہے. لاہور کے گھر گھر سے کوڑا جمع کرنے کی تجویز. شہر کو 6 زونز میں تقسیم کر کے خدمات کے نظام کو غیر معمولی بنایا جائے گا. وزیر اعلیٰ پنجاب کی زیر صدارت LWMC کے تحت صفائی کے نئے نظام کا جائزہ. نئے لینڈ سائٹ بنانے اور جمع ہونے والے کوڑے سے بجلی پیدا کرنے کی تجویز کا بھی جائزہ لیا گیا. وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان بزدار سے معروف تاجر میاں کاشف اشفاق کی ملاقات. صنعت کاروں کی طرف سے وزیر اعلیٰ کو 45 لاکھ کا چیک اور 45 لاکھ کے ماسک دیے گئے. وزیر اعلیٰ عثمان بزدار نے صنعت کاروں اور چینی کمپنیوں کے جذبے کی تعریف کی. اسپیکر چودھری پرویز الہی کی زیر صدارت آل پارٹیز پارلیمانی کمیٹی کا اجلاس. اجلاس میں وزراء نون اور پی پی کے نمائندگان کی ویڈیو لنک کے ذریعے شرکت. پنجاب اسمبلی کا اجلاس 8 مئی بروز جمعہ بلانے کا فیصلہ. آل پارٹی خصوصی پارلیمانی کمیٹی کا ہیلتھ ڈپارٹمنٹ کی کارکردگی پر تشویش کا اظہار. طویل خاموشی کے بعد مریم نواز کی ٹویٹر پر انٹری. کورونا وبا کے خلاف فرنٹ لائن پر خدمات انجام دینے والوں کو خراج تحسین پیش کیا. سابق وزیر اعظم کی صحت سے متعلق کہا میاں نواز شریف ہائی رسک مریض ہیں. احتیاط کے ساتھ علاج جاری ہے. سرجری کورونا وبا کے سبب ملتوی کر دی گئی ہے. گورنر چودھری محمد سرور سے مرکزی بورڈ شاہ عالم کے وفد کی ملاقات. تاجروں نے لاک ڈاؤن کے باعث درپیش مشکلات سے آگاہ کیا. گورنر پنجاب نے تاجروں کے مسائل سنے اور ان کو حل کرانے کی یقین دہانی کرائی. طویل لاک ڈاؤن کاروبار کی بندش نے بحران سنگین کر دیا. پینٹ انڈسٹری ایسوسی ایشن کے وفد کی لاہور چیمبر کے عہدیداروں سے ملاقات. بند صنعتیں کھلوانے انڈسٹری کے مسائل حل کرنے کے لیے تعاون کی گزارش. مہنگائی کے خلاف ٹائیگر فورس کی خدمات لی جائیں گی. ٹائیگرز کورونا ایس او پیز پر عمل درآمد میں بھی مدد دیں گے. وزیر صنعت اسلم اقبال کی زیر صدارت خصوصی اجلاس میں اہم فیصلے کیے گئے. وزیر اعظم کے معاملے خصوصی عثمان ڈار کی ویڈیو لنک کے ذریعے اجلاس میں شرکت. گڑی شاہو کے علاقے میں مسلم لیگ نون کے زیر اہتمام راشن کی تقسیم. ایم پی اے میاں مشتبہ شجاع الرحمان کی جانب سے مستحقین میں راشن تقسیم کیا گیا. خطاب کرتے ہوئے عطا تارر نے کہا راشن تقسیم کرنے 274 یوسیز میں گئے ہیں. کہیں ٹائیگر فورس دکھائی نہیں دی. لیبرٹی مارکیٹ میں ٹریفک پولیس کے لیے اجتماعی افطاری کا اہتمام. سی ٹی او کیپٹن ریٹائرڈ حماد عابد نے وارڈنز کے ساتھ افطاری کی. کہا جوانوں کے ساتھ افطاری کا مقصد ان کا مورال بلند کرنا ہے. ٹریفک وارڈن کرونا وائرس کے ساتھ جنگ میں صفحے اول پر ہیں. گلوکار استاد فدا حسین انتقال کر گئے. 68 سالہ فدا حسین دل کے عارضے کے باعث ہسپتال داخل تھے. مرحوم فدا حسین گلوکار غلام علی کے شاگرد تھے. پی سی بی کی طرف سے سابق سپر اسٹار کو خراج تحسین پیش کرنے کا سلسلہ جاری. اظہر علی نے انضمام الحق اور اسد شفیق نے جاوید میاں داد کو اپنا مڈل آرڈر بیٹنگ پارٹنر چن لیا. کہتے ہیں جاوید میاں داد کی مائنڈ گیم اور سنگلز لے کر بالرز پر دباؤ بڑھانا مثالی تھا. گلوکار استاد فدا حسین انتقال کر گئے. 68 سالہ فدا حسین دل کے عارضے کے باعث ہسپتال داخل تھے. مرحوم فدا حسین گلوکار غلام علی کے شاگرد تھے.
पीसीबी की तरफ से साबिक सुपरस्टार्स को खराज तहसीन पेश करने का सिलसिला जारी। अजहर अली ने इंजमामुल हक और असद शफीक ने जावेद मियादाद को अपना मिडल ऑर्डर बैटिंग पार्टनर चुन लिया। कहते हैं जावेद मियादाद की माइंड गेम और सिंगल्स लेकर बॉलर्स पर दबाव बढ़ाना मिसाली था।